भारत की जानब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर आज़ाद जम्मू और कश्मीर के पुरअमन माहौल को ख़राब करने के लिए हमेशा कोशिशें की गई। भारत की जानब से हालिया दिनों में लाइन ऑफ कंट्रोल की सिविलियन पॉपुलेशन पर बिलाइस्ताल फायरिंग के साथ आईडीज़ का बेदरेग इस्तेमाल भी जारी है। 2016 से भारतीय फ़ौज का आईडीज़ लगाने का रुझान तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा है। अब तक 54 आईडीज़ के वाक़यात लाइन ऑफ कंट्रोल के इस बार रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें चकोठी, नेज़ापीर, चिड़ीकोट, रक चिकड़ी, देवा, बटल और कोट कटेरा सरे फहरिस्त हैं। इन वाक़यात में मुतअद्दिद बेगुनाह जानों का ज़िया भी हुआ है। हाल ही में शवाहिद के मुताबिक बाग, बटल, देवा और सियालकोट की वर्किंग बाउंड्री के रास्ते सरहद के इस पार आईडीज़, बारूदी मवाद और मंशियात वगैरह भी स्मगल की गई हैं। 4 और 6 फरवरी 2025 के दौरान बटल सेक्टर और रावलाकोट के इलाके में आईईडीज़ बरामद हुई, जबकि एक धमाके में एक शहरी भी शहीद हो चुका है। भारत पुंछ, बाग, कोटली, मीरपुर और रावलाकोट की लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार सिविलियन आबादी को निशाना बना रहा है और ताकि अवाम के हौसले पस्त किए जा सकें। इन वाक़यात के बारे में पाकिस्तान ने यूएन ऑफिशियल्स को सबूत भी फराहम कर दिए हैं। भारत ने देवा और बाक्सर सेक्टर में सिविलियन आबादी को भी निशाना बनाया, जिसमें पाक फ़ौज ने इसका भरपूर जवाब दिया। क्रॉस फायरिंग में पाक फ़ौज के 2 जवान भी ज़ख्मी हुए हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय बिलाइस्ताल कार्रवाइयों ने इलाके के पुरअमन माहौल को ख़तरे में डाल दिया है। भारतीय फ़ौज ये मकार चालें चलने की भरपूर कोशिशें कर रही है, लेकिन इसे पाक फ़ौज की जानब से मुंह की खानी पड़ रही है। भारतीय फ़ौज और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाक फ़ौज पर इलाकाई अमन ख़राब करने का इल्ज़ाम लगाया, हालांकि ज़मीनी हक़ाइक़ इसके बिल्कुल बरअक्स हैं। इसकी हालिया मिसाल बटल सेक्टर में आईडीज़ का वाक़या है, जो सबके सामने आया है। भारतीय फ़ौज की कई यूनिट्स और ऑफिसर्स मंशियात की गैर कानूनी नकलो हरकत में मुलव्वस पाए गए और इन्हें सज़ाएँ भी हुई। इनका तरीका कुछ इस तरह है कि आगाज़ में ये अपने एजेंट्स को इस्तेमाल करते हुए कम तादाद में मंशियात स्मगल करवाते हैं। बाद अज़ा बड़ी कंसाइनमेंट का आर्डर दिया जाता है, जिसे आईडी से टारगेट किया जाता है। इसी तरह भारतीय फ़ौज के सिपाही अपने ही एजेंट्स के ज़रिए हथियार स्मगल करवाते हैं। फिर इन हथियारों को फेक रिकवरी ऑपरेशंस के ज़रिए मीडिया में दिखाया जाता है और बाद अज़ा इन्हीं एजेंट की टारगेट किलिंग करके अपनी कामयाबी के झूठे जौहर दिखाए जाते हैं, ताकि फ़ौज में एजाज़ात और तरक्कियाँ हासिल की जा सकें। नवंबर 2022 में मकबूजा कश्मीर में पंजतरा लाइन ऑफ कंट्रोल से 1.6 किलोमीटर दूर के एक गांव में भारतीय फ़ौज के किसी घर के करीब हथियार छुपाने की वीडियो भी मंजर आम पर आई थी, जिसकी बदौलत भारतीय फेक रिकवरी ऑपरेशन मंसूबा मुकम्मल तौर पर नाकाम हुआ था। भारतीय फ़ौज अपने ही इलाकों में मजलूम निहत्ते कश्मीरियों पर फेक काउंटर टेररिज्म का बयानिया बनाती है और पाकिस्तान पर टेररिज्म फैलाने का झूठा इल्ज़ाम लगाती है। 16 फरवरी 2023 को भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियों ने कपवाड़ा के इलाके में यूसुफ उमर नामी शख्स के ज़रिए आज़ाद जम्मू कश्मीर के 3 लोगों को मंशियात और हथियार स्मगलिंग के लिए आमादा किया और साथ ही कार्रवाई करके इन लड़कों को लाइन ऑफ कंट्रोल पर एंगेज किया, जिसमें एक शख्स मारा गया और 2 फरार हुए।
اور ساتھ ہی اس واقعے کے فوراً بعد بھارتی فوج نے پاکستان پر اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم کا جھوٹا الزام میڈیا کے ذریعے پھیلایا۔ بھارتی فوج میں خودکشی کے واقعات تیزی سے بڑھے ہیں، جس کی کچھ وجوہات ہیں، جس میں مورال کا فقدان، بھارتی فوج کے عوام پر بڑھتے ہوئے مظالم، بھارتی آفیسرز کا اپنے جوانوں کے ساتھ غیر امتیازی سلوک، ٹراما اور سٹریس ہیں۔ بھارتی فوج ان خودکشی کے واقعات کو چھپانے کے لیے کبھی فریڈم فائٹرز کے ساتھ کسی جھڑپ میں یا کراس بارڈر فائرنگ میں ان جوانوں کے مارے جانے کا جھوٹے دعویٰ کرتی ہے تاکہ اس کا مکار چہرہ دنیا کے سامنے عیاں نہ ہو سکے۔ بھارت کی جانب سے آزاد جموں و کشمیر میں بدامنی پیدا کر کے عوام اور فوج کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی بھی لگاتار کوشش کی جاتی ہے۔ بھارت کی جانب سے فائر بندی کے معاہدے کی خلاف ورزیاں پاکستان کو اشتعال دلانے اور کشمیریوں کو ہراساں کرنے کی کوششیں ہیں۔ بھارتی فوج جعلی مقابلوں سے پاکستان پر دراندازی کے لیے بے بنیاد الزامات کے ذریعے اپنے جرائم پہ پردہ ڈالنے کی مذموم کوشش کرتی رہتی ہے۔ بھارت یہ سازشیں کر رہا ہے تاکہ پاکستان کو عالمی سطح پر دہشت گردی کی حمایت کرنے والا ملک ثابت کیا جا سکے۔ بھارت کے کینیڈا، امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا میں بھی خفیہ ایجنسیوں کے ذریعے تخریبی سرگرمیوں کے شواہد ساری دنیا کے سامنے ہیں۔ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے کینیڈا میں ہردیپ سنگھ نجر کا قتل اور امریکہ میں گرپت ونت سنگھ کی قتل کی سازش اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ بھارت کو یہ ادراک ہونا چاہیے کہ ایسی سرگرمیاں بحران کو بڑھا سکتی ہیں، جس سے علاقائی سلامتی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ بھارت کو یہ بات بھی نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان بھی اسی انداز میں جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ بھارت ایک دہشت گرد ملک ہے اور اس کی تمام کوششیں بزدل دہشت گردی پر ہی مرکوز ہیں۔ بھارتی فوج کئی برسوں سے انہی عوامل پر عمل پیرا ہے۔ بھارت آئی ڈیز کا بے دریغ استعمال کر کے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا رہا ہے، جبکہ ان آئی ڈیز کا شکار معصوم مسلمان اور ہمارے بھائی ہو رہے ہیں۔ البتہ بھارتی فوج ان معصوم شہریوں کو ہمیشہ دہشت گرد قرار دیتی ہے۔ بھارتی فوج انتہائی غیر پیشہ ورانہ کردار کا مظاہرہ کر رہی ہے، جو اپنے مذموم ارادوں کی تکمیل کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتی ہے۔ انہیں نہ تو اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہے اور نہ ہی ان میں کوئی فوجی صلاحیت نظر آ رہی ہے، جو مسلسل اپنی ہی لگائی ہوئی آئی ڈیز کا شکار ہو رہے ہیں اور جس کا الزام یہ پاکستان پہ لگا دیتے ہیں۔ در حقیقت بھارتی فوج کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دبانے میں مکمل ناکام رہی ہے اور اس بات کا اثر بھارتی فوج پہ بہت بھاری پڑ رہا ہے، جس کا ثبوت آئے دن بھارتی فوجیوں کا مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی خودکشی کے واقعات ہیں۔ حالیہ اندازے کے مطابق اس شرح میں 17% تک اضافہ ہو چکا ہے، جبکہ پچھلے 5 سالوں میں 800 سے زائد آفیسرز اور جوانوں نے خودکشی کی ہے۔ یہ واضح ثبوت ہے کہ کشمیریوں کی جدوجہد آزادی بھارتی اعصاب پہ بری طرح سوار ہو چکی ہے۔ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی اس تصواب رائے کا ہونا انتہائی ضروری ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ کل کی طرح آج بھی اس مقبوضہ کشمیر کے عوام صرف پاکستان سے الحاق کا فیصلہ کریں گے۔ اقوام عالم کو بھی یہ احساس ہونا چاہیے کہ علاقے کی سلامتی کے لیے کشمیر کا فیصلہ کشمیریوں کی خواہش کے مطابق ہونا ضروری ہے، جو کہ دراصل الحاق پاکستان ہے۔ تھینک یو ویری مچ جی۔